सलमान अकरम साहब, ये बताइएगा कि ये खालिसतन एक अदालती पेशरफ्त है और आज की जो डेवलपमेंट है, और क्या इससे मौजूदा सियासी माहौल या पस मंज़र में जो सियासत में या मफाहमत की जो गुफ्तगू की हम अतराफ में बात सुन रहे हैं, ये उससे ला ताल्लुक़ कोई डेवलपमेंट है? देखिए, ये एक अदालती फैसला है और अदालती फैसले को किसी भी और चीज़ से जोड़ना जो है वो ठीक नहीं हुआ करता। अदालत को हम खुद मुख्तार जानते हैं, अदालत कानून और वाक़यात की बुनियाद पर फैसले करती है, तो अदालत का फैसला मैं समझता हूँ इसी तनाजुर में देखा जाना चाहिए। बाकी जो कोई चहमगोई करना चाहे वो आज़ाद है, फ़िक्र को कोई नहीं रोक सकता, सोच को कोई नहीं रोक सकता, लेकिन ये एक अच्छी पेशरफ्त है और मैं समझता हूँ बाकी तमाम निज़ाम को अब इस पेशरफ्त का साथ देना चाहिए। ये कहना कि ये पेशरफ्त निज़ाम में किसी सोच की तब्दीली की वजह से हुई है, ये मुनासिब नहीं होगा, लेकिन एक तब्दीली ज़रूर आई है। खान साहब तक अगर रसाई बढ़ती है, कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स लिए जाते हैं, तमाम जो सियासी कुव्वतें हैं बशमूल PTI, उनको कौमी धारे में उनका जायज़ मकाम दिया जाता है, गुफ्तगू में शामिल किया जाता है, तो हम सब आगे बढ़ सकते हैं, पाकिस्तान आगे बढ़ सकता है। पाकिस्तान के मसाइल हमारे सामने हैं, वो हमारे सांझे मसाइल हैं। कोई भी जमात हो वो वही मसाइल देखती है, उसका वोटर उन्हीं मसाइल का हल चाहता है। तो अब वक्त है कि हम सब इकट्ठे बैठें और मसाइल का हल ढूंढें। जो आपने इब्तिदाइये में बात की बाइख्तियार लोकल गवर्नमेंट्स की, वो एक अहम मसला है। यकीनन बहुत उम्दा बात की आपने। ये फरमाइएगा कि बहरहाल आप बिल्कुल कह रहे हैं ये अदालती फैसला, बेशक अदालती फैसला है, सुप्रीम कोर्ट का फैसला है, मगर ये फैसला और इसकी नौयत का कोई फैसला, इस अंदाज का कोई फैसला पिछले 3 साल में नहीं आया, जिस दौरान इमरान खान साहब मुसलसल गिरफ्तार रहे और इस किस्म की शायद कैफियत कई बार आई उनकी तिब्बी सूरत हाल के हवाले से कि शायद उससे पहले भी वो हॉस्पिटल मुंतकिल हो सकते थे। लेकिन बहरहाल ये फैसला आज आया है और इसके नुकात और इसके मंदरजात और इसकी तमाम चीज़ें जो हैं, वो तमाम चीज़ों को मिला के अगर आप देखा जाए तो यकीनन ये एक बहुत बड़ी एक सिग्निफिकेंट डेवलपमेंट है। जी यकीनन है। देखिए, इंसानी सतह पे, सियासी सतह पे, हर सतह पे ये एक मुस्बत पेशरफ्त है। खान साहब 3 साल से काल कोठरी में थे। खान साहब के ट्रायल भी आप जानते हैं, पिछले साल हुक्म हो गया था कि वीडियो लिंक से होंगे, यानी कि उनके सामने एक फ़ोन रखा जाएगा जेल की कोठरी में और उस फ़ोन में देखेंगे और वीडियो के ज़रिए अदालत में उनका चेहरा नज़र आएगा और उनको मार्क किया जाएगा प्रेजेंट। तो उनका राब्ता पूरी दुनिया से काटने का जो एक अमल था, उसमें इख्तिताम अगर आता है तो मैं समझता हूँ ये बड़ी मुस्बत बात है। इंसानी सतह पे पाकिस्तान का वक़ार इससे बुलंद होता है और जो मकालमे की फ़ज़ा है वो बेहतर होती है। हमें मकालमे से ही आगे बढ़ना है और मैं समझता हूँ पाकिस्तान के मसाइल का हल जो है वो इस मुस्बत पेशरफ्त की वजह से मुझे करीब आता नजर आ रहा है। माशाअल्लाह। सलमान अकरम राज साहब, ये तो आप जानते हैं कि कौमी इस वक्त जो गुफ्तगू हो रही है, जो कौमी मसाइल के हवाले से, पाकिस्तान के निज़ाम हुकूमत के हवाले से, और ये भी एक बहुत कसीर राय है पाकिस्तानियों की कि जब तक इसमें PTI शामिल नहीं होती, जिसमें जब तक इमरान खान शामिल नहीं होते, किसी किस्म की जो बड़ी कौमी मफाहमत की बात हो रही हो, जिसमें कि पूरे पाकिस्तान को फ़ायदा उठाने की बात हो रही है, उस माहौल से जो कि इस वक्त आलमी सतह पर पाकिस्तान का ब्रांड जो है वो बढ़ रहा है, तो वो इमरान खान और PTI को शामिल किए बगैर उसकी मुकम्मल तकमील नहीं होगी। ये माहौल आपको बनता नज़र आ रहा है। और आप ये भी फरमाइएगा, अगेन सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर, गो के इसमें तो गुफ्तगू थी, जो आपकी पिटिशंस थी वो इमरान खान साहब की सेहत के मुतालिक थी, उनसे मुलाकातों के हवाले से थी, मगर सुप्रीम कोर्ट ने आज ख़ास तौर पे कहा कि उन तमाम केसेस का रिकॉर्ड भी पेश किया जाए सुप्रीम कोर्ट में जिनमें खान साहब को सज़ा हो चुकी है। अगेन एन एक्स्ट्रॉर्डिनरी ऑर्डर फ्रॉम द सुप्रीम कोर्ट। देखिए, सुप्रीम कोर्ट का शायद इसमें जो उनकी जो ऑब्जेक्टिव है या मंशा है वो ये है कि देखा जाए कि खान साहब जो हैं उनको जिस तरह से जेल में रखा गया है उसकी क्या मुताबिकत है उन मुकदमात के साथ, उन सज़ाओं के साथ जो उनको दी गई हैं। कैद तन्हाई में रख देना, मुलाकातें बंद कर देना, ये किसी सूरत भी जो सज़ाएँ खान साहब को दी गई हैं नाहक सज़ाएँ हैं, उनके खिलाफ हम अपील में हैं, लेकिन उन सज़ाओं को अगर एक वक्त के लिए, एक लम्हे के लिए मान भी लिया जाए तो जो सज़ा दी जा रही है और जिस तरीके से दी जा रही है ये इंसानी ज़मीर के ख़िलाफ़ है। तो अदालत अपने ज़मीर को मुतमईन करना चाहती है कि उनके सामने
جو معاملہ آیا ہے اس میں انسانیت کی پامالی تو نہیں ہو رہی. تو یہ بہت اچھی بات ہے. اور جیسا کہ آپ نے کہا, پاکستان نے اگر آگے بڑھنا ہے بین الاقوامی سطح پہ, پاکستان کا جو وقار ہم بلند کرنا چاہتے ہیں اور جو ہم سمجھتے ہیں کہ ہوگا اور ہو رہا ہے, اس میں یہ ضروری ہے کہ پاکستان ایک متحد قوم کی شکل میں نظر آئے. بین الاقوامی جو ہمارے دوست ہیں, سفارتکار ہیں, ہر ملک میں پھیلے ہوئے پاکستان کے چاہنے والے, ان میں پی ٹی آئی سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں, ملکی غیر ملکی, ان سے ہمارا رابطہ ہے, وہ سب پریشان ہیں. اور اس پریشانی کو دور کرنے کی ایک ہی صورت ہے کہ آپ پی ٹی آئی کو اور عمران خان کو واپس قومی دھارے میں لائیں, اور جو طاقت پی ٹی آئی ہے اور جو طاقت عمران خان ہے اس کا قوم کو فائدہ دلائیں, ایک جائز فائدہ دلائیں, اس ملک کو وہ فائدہ دلائیں جو وہ دے سکتے ہیں. پورے ملک کو متحد کرنے کی قوت عمران خان رکھتے ہیں, ہر مسلک کو, ہر زبان بولنے والے کو. تو اب وقت ہے کہ ملک متحد ہو, اور اس میں جو اندر ہم نے دراڑیں خود ڈالی ہیں وہ بے وجہ دراڑیں ہیں, ان کو ختم کیا جائے اور ہم متحد ہو کر آگے بڑھیں. تو بالکل یہ اب ایسا موقع ہے کہ ہم اس مقصد کو حاصل کر سکتے ہیں. بیرسٹر صاحب, any feedback from خان صاحب, anything which you might have heard? ہمیں معلوم ہے کہ ظاہر ہے کہ وہ solitary confinement ان کی رہی ہے اور ان کا رابطہ وہ بالکل نہیں رہا ہے, بٹ is there any feedback, کوئی گفتگو خان صاحب کا اس پوری صورتحال پہ, کوئی رد عمل, کوئی آپ نے عزبہ خان سے یا ڈاکٹر فیصل سے یا اور لوگوں سے سنا ہو؟ نہیں, ایسا کچھ نہیں ہے. دیکھیں, ان سے تو ملاقات نہیں ہو رہی کسی کی بھی. آخری ملاقات ایک بہن کی 2 دسمبر 2025 کو ہوئی تھی. سلمان صفدر صاحب عدالت کے حکم کے تحت 2 دفعہ ملے قانونی معاملات کے حوالے سے, تو کوئی ان سے سیاسی گفتگو کا موقع نہیں ہے, نہ ہوا ہے اس تمام عرصے میں. لہٰذا اب وقت ہے کہ اس نظام کو یہ چاہیے کہ جو ان کے حقوق ہیں وہ بہرحال ایک قومی سیاسی لیڈر ہیں, ان کی سوچ جو ہے وہ باہر آنی چاہیے, ان سے ایک مکالمہ ہونا چاہیے, موقع ملنا چاہیے ان کو اپنے رفقا کے ساتھ بات کرنے کا, معاملات جہاں پہنچ چکے ہیں اس صورتحال کو سمجھنے کا. وہ معاملات سے ظاہر ہے کٹے ہوئے ہیں. اخبارات بھی ہمیں پتہ چلا آج کی رپورٹ سے جو کورٹ میں پڑھی گئی کہ سفارش ہے ڈاکٹروں کی کہ ان کو اخبار دیے جائیں, ان کو ٹی وی دیا جائے, یعنی کہ ان کو اخبارات اور ٹی وی سے بھی محروم کر دیا گیا ہے. تو ایسی صورت میں اب ضروری ہے کہ خان صاحب کے ساتھ نشست ہو ان لوگوں کی جو ملک کے خیر خواہ ہیں, جو عمران خان کے خیر خواہ ہیں, تاکہ معاملات کو ہم کسی نہج پہ لائیں اور مل کر آگے بڑھیں. تو بیرسٹر صاحب یہ فرمائیے گا کہ سپریم کورٹ کے آرڈر میں کہا ہے کہ 2 دن کے اندر 48 آورز جو ہیں کے اندر جو ہے خان صاحب کو جو ہے وہ ہاسپٹل ٹرانسفر کر دیا جائے. تو ابھی فی الحال کوئی مٹیریل ڈیولپمنٹ ہوئی اس حوالے سے؟ اور دوسری چیز یہ کہ اس سے الگ ایک بار پھر ہمیں ریفریش کر دیجئے کہ ڈیولوشن آف پاور کے حوالے سے پی ٹی آئی کی کیا پوزیشن ہے؟ دیکھیے, ابھی تک تو میں نہیں کہہ سکتا کہ منتقلی کے حوالے سے کوئی عمل ہوا ہے, لیکن یہ ہو جائے گا. دیکھیں, کوئی کمرہ وغیرہ تیار کرنا ہوگا, وہاں اسپتال میں سیکیورٹی فراہم کرنی ہوگی, تو مجھے امید ہے کہ آج رات یا کل تک یہ معاملہ ہو جائے گا اور خان صاحب کو انشاءاللہ منتقل کر دیا جائے گا. جہاں تک ڈیولوشن کا تعلق ہے, دیکھیں, عمران خان صاحب کے متعدد اس حوالے سے بیانات ریکارڈ کا حصہ ہیں. انہوں نے ہمیشہ یہ کہا ہے کہ اختیارات جو ہیں وہ نچلی ترین سطح پہ استعمال ہونے چاہیے, عوام کے قریب جو عوام کے مسائل ہیں ان کا حل ہونا چاہیے. تو خان صاحب اس بارے میں ہمیشہ بہت واضح رہے ہیں کہ جو ڈویژن کی سطح ہے یا ڈسٹرکٹ اور تحصیل کی سطح ہے, اس سطح پہ اختیارات استعمال ہونے چاہیے. تو اس حوالے سے تو پی ٹی آئی کا موقف, عمران خان کا موقف ہمیشہ سے بہت واضح ہے. لیکن جہاں تک طریقے کا تعلق ہے کہ وہ طریقہ کار کیا ہو, اس حوالے سے بھی خان صاحب ہمیشہ واضح رہے ہیں کہ ایک جمہوری طریقہ ہونا چاہیے, اس میں ڈائیلاگ میں سب کو شامل ہونا چاہیے اور ایک کنسنسس کے ذریعے وہ کام ہونا چاہیے جو اس ملک کی اشد ضرورت ہے. اور یہ ہم سب مانتے ہیں کہ گورننس جو ہے اس ملک میں ٹھیک نہیں ہے, اور گورننس دنیا بھر میں, وہ چین ہو یا وہ برطانیہ ہو, وہ نیچے سے اوپر جاتی ہے. نچلی سطح پہ اگر آپ اختیارات دیتے ہیں تو صحیح فیصلے ہوتے ہیں, وہ فیصلے جو عوام دوست ہیں, عوام کی ضروریات کو پورا کرتے ہیں, اور وہاں سے نظام اوپر اٹھتا ہے. جڑوں کو مضبوط کرنا بہت ضروری ہے. تو اس حوالے سے پی ٹی آئی کا موقف, عمران خان کا موقف ہمیشہ سے واضح ہے. اختیارات نچلی سطح پہ بالکل دیے جائیں, لیکن ساتھ ساتھ یہ معاملہ جو ہے ڈائیلاگ سے, افہام و تفہیم سے, کنسنسس سے آگے بڑھنا چاہیے. تھینک یو سر.